سٹارټ وکړه. اوس لکه ګوره د دې اگزامپل موږ سره سره همدا ریاکشن چې هغه دوباره ولیکئ الټا یې ولیکئ الټا. لکه هلته موږ سره پروډکټ چې هغه میګنیشیم دی نو دلته به زه ولیکم میګنیشیم د هغه ماس نمبر دی 26 एटॉमिक नंबर इज 12 और अब इसके ऊपर कौन हम बम्बार्ड करते हैं दिस इज द हाइड्रोजन. और आप देख लें यहाँ पर हमारे साथ जो प्रोडक्ट है द प्रोडक्ट इज गामा. द प्रोडक्ट इज गामा. तो अब देख लें फिर ये 26 है और ये 1 है. तो यहाँ पर हमारे साथ जो प्रोडक्ट बनेगा तो उसका मास नंबर कितना होगा 27 और ये एटॉमिक नंबर है 12 और ये हमारे साथ है 1. तो यहाँ पर हमारे साथ क्या होगा दिस इज 13. यस दिस इज 13 और जिसका एटॉमिक नंबर 13 है और मास नंबर 27 है तो वो हमारे साथ कौन है दैट इज द एल्यूमिनियम. तो हमने जो डिस्कशन किया हमने एक इलास्टिक स्कैटरिंग, दूसरा हमारे साथ था इन इलास्टिक स्कैटरिंग, फिर इसके बाद था न्यूक्लियर डिसइंटीग्रेशन, फिर फोटो न्यूक्लियर रिएक्शन, फिर इसके बाद था रेडिएटिव कैप्चर. इसके बाद भी हमारे साथ और टाइप भी हमारे साथ है जिनको कहा जाता है डायरेक्ट न्यूक्लियर रिएक्शन बोलते हैं. फिर डायरेक्ट न्यूक्लियर रिएक्शन में हमारे साथ दो होते हैं पिकअप डायरेक्ट न्यूक्लियर रिएक्शन, स्ट्रिपिंग डायरेक्ट न्यूक्लियर रिएक्शन. और फिर इसके बाद एक और हमारे साथ है विच इज नेम इज स्पिलेशन रिएक्शन. जिस तरह हमारे साथ इन सारे न्यूक्लियर रिएक्शन में आप देख ले अभी तक जो हमने न्यूक्लियर रिएक्शन पढ़े यानी ये जो मैंने 5 टाइप के ऊपर में चर्चा किया तो इन सारों में आप देख ले जो हमारे साथ प्रोडक्ट बनता है तो प्रोडक्ट हमारे साथ एक न्यूक्लियस बनता है. एक न्यूक्लियस आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रोडक्ट एक न्यूक्लियस बनता है और दूसरा आउट गोइंग पार्टिकल होता है. आउट गोइंग पार्टिकल मतलब हमारे साथ प्रोटॉन है हमारे साथ न्यूट्रॉन है. लेकिन अगर हमारे साथ सिचुएशन ये है कि हमारे साथ एक न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के ऊपर हम एक प्रोजेक्टाइल को बम्बार्ड करते हैं और ये न्यूक्लियस जो हमें प्रोडक्ट देता है वो एक न्यूक्लियस ना दे बल्कि 2 न्यूक्लियस हमें दे दे तो फिर सच काइंड ऑफ द न्यूक्लियर रिएक्शन आर नेम इज स्पिलेशन न्यूक्लियर रिएक्शन. इसका एक बहुत कॉमन एग्जांपल है जिस तरह न्यूक्लियर फिशन होता है. वो न्यूक्लियर फिशन में हमारे साथ एक न्यूक्लियस है यूरेनियम का और हम इसके ऊपर न्यूट्रॉन को बम्बार्ड करते हैं. तो न्यूट्रॉन हमारे साथ प्रोजेक्टाइल है, यूरेनियम हमारे साथ ये टारगेट है. लेकिन ये यूरेनियम एक बड़े न्यूक्लियस में चेंज नहीं होता बल्कि ये यूरेनियम छोटे छोटे और 2 न्यूक्लियाई बनते हैं. नॉट 1 न्यूक्ली हमारे साथ 2 न्यूक्लियस बनते हैं और साथ में कुछ न्यूट्रॉन भी एमिट होते हैं. तो सच काइंड ऑफ द न्यूक्लियर रिएक्शन दैट इज नेम इज स्पिलेशन न्यूक्लियर रिएक्शन. और फिर इसके ऊपर जब हम ये रिएक्शन करेंगे तो फिर इसके ऊपर न्यूक्लियर फिशन के ऊपर हम डिस्कशन शुरू करेंगे. तो जो न्यूक्लियर रिएक्शन में जो नेक्स्ट हमारे साथ है दैट इज नेम इज यानी ये जो हमारे साथ रिएक्शन है तो इस रिएक्शन में हमारे साथ क्या होता है. इस रिएक्शन में मोर देन हम इस तरह कह सकते हैं कि इस रिएक्शन में मोर देन 1 प्रोडक्ट न्यूक्लियस फॉर्म. एक से ज्यादा न्यूक्लियाई हमारे साथ बनते हैं तो सच काइंड ऑफ द न्यूक्लियर रिएक्शन इज नेम इज स्पिलेशन न्यूक्लियर रिएक्शन. और इस न्यूक्लियर रिएक्शन में यानी few न्यूक्लियन are also emitted. इनमें से चंद न्यूक्लियन भी हमारे साथ एमिट होते हैं. जिस तरह आप देख ले हमारे साथ जो इसका एग्जाम्पल है दिस इज यूरेनियम 235 और इसके ऊपर हम किसको बम्बार्ड करते हैं. हम इसके ऊपर न्यूट्रॉनों को बम्बार्ड करते हैं तो ये हमारे साथ चेंज होता है. इट गिव अस 2 न्यूक्लियाई. एक हमारे साथ होता है बेरियम, दूसरा हमारे साथ है वी आर गेटिंग द क्रिप्टॉन और साथ में हमारे साथ 3 न्यूट्रॉन भी एमिट होते हैं. तो नाउ आप देख रहे हैं अब ये वाला रिएक्शन बाकी के साथ आप कंपेयर कर लें. यहाँ पर हमारे साथ कितने न्यूक्लियस बनते हैं 2 न्यूक्लियस बनते हैं. मोर देन 1 न्यूक्लियस इज फॉर्म. फिर इसका एग्जाम्पल क्या है
تو اس کا جو ایگزامپل ہے ایگزامپل از اے نیوکلیئر فیشن. اب دیکھ لیں اگر آپ اپنے بک میں دیکھ لیں تو ہمارے بک میں سب سے پہلے نیوکلیئر ریئیکشن کا ڈیفینیشن ہے, پھر اس کے بعد جو ڈسکشن کیا ہے آرٹیفیشل نیوکلیئر ریئیکشن کا ایک ایگزامپل لیا ہے, اور آرٹیفیشل نیوکلیئر ریئیکشن کا ایگزامپل جو لیا ہے نائٹروجن کے اوپر الفا کو بمبارڈ کیا ہے. پھر اس کے بعد جو ڈسکشن ہے دیٹ از سم آف دا کنزرویٹیو لاز ان نیوکلیئر ریئیکشن. جتنی بھی نیوکلیئر ریئیکشن ہوں گے ان میں سے کون کون سے کنزرویٹیو لاز اوبے ہوتے ہیں. ہمارے پریویس پیپر میں بھی اس سے کوشچن موجود ہے. تو ناؤ کنزرویٹیو لاز, دا کنزرویٹیو لاز and conservative laws and nuclear reaction. کنزرویٹیو لا ان نیوکلیئر ریئیکشن مین کہ ہمارے ساتھ نیوکلیس میں کون کون سے کنزرویٹیو لا اوبے ہوتے ہیں. تو کسی بھی نیوکلیئر ریئیکشن میں there will always be the conservation of charge. کوئی بھی ہمارے ساتھ جب نیوکلیئر ریئیکشن ہوتا ہے تو اس میں کیا کنزرو رہے گا, اس میں چارج کنزرو رہے گا. آپ جتنی بھی ریئیکشن ہے وہ آپ دیکھ لیں. یہ والا ایک سمپل ریئیکشن دیکھ لیں. لیفٹ ہینڈ سائڈ پر ہمارے ساتھ چارج کتنا ہے 13, اور رائٹ ہینڈ سائڈ پر ہمارے ساتھ چارج کتنا ہے 13. کوئی بھی ہمارے ساتھ جب نیوکلیئر ریئیکشن ہوگا تو دیئر ٹیک پلیس the conservation of mass number, یا اب دیکھ لیں ہمارے ساتھ کوئی بھی نیوکلیئر ریئیکشن جب ہوگا تو دیئر آر سم کنزرویٹیو لاز. گورے تاسو گورے په دې یونیورس کې هم کدا یونیورس چلیږي هم نو په څه رولز باندې او څه پرنسپل باندې چې څونه موږ سره نیوکلیئر ریئیکشن کیږي نو په هغې کې هم څه کنزرویټیو لاز دي چې هغه به اوبې کیږي. کوم کنزرویټیو لاز به اوبې کیږي؟ په هغې کنزرویټیو لاز کې یو کنزرویٹیو لاز کنزرویشن آف چارج, یعنی اس طرح کا کوئی نیوکلیئر ریئیکشن نہیں ہوگا جس میں کنزرویشن آف چارج ہمارے ساتھ وائیولیٹ ہوتا ہے. ان آل ٹائپ آف دا نیوکلیئر ریئیکشن دا چارج مسٹ بی کنزرو. ہمارے ساتھ جتنی بھی نیوکلیئر ریئیکشن ہوتے ہیں تو اس میں ہمارے ساتھ کیا کنزرو رہے گا؟ دیٹ از دا کنزرویشن آف دا نیوکلیان. نیوکلیان کا مطلب پروٹان یا نیوٹران, یعنی دا سم آف پروٹان اینڈ نیوٹران از دا ماس نمبر. تو ہم اس طرح ہو سکتا ہے کہ ریئیکٹنٹ سائڈ پر نمبر آف پروٹان اور پروڈکٹ سائڈ پر ہمارے ساتھ نمبر آف پروٹان پلس نیوٹران دونوں وہ ہمیشہ کے لیے سیم ہوں گے. تو ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کنزرویشن آف دا ماس نمبر, دس از دا کنزرویشن آف ماس نمبر, یا ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں دا کنزرویشن آف دا نمبر آف نیوکلیان. تیسرا ہمارے ساتھ ہے کنزرویشن آف لینئر مومنٹم. ہمارے ساتھ جو ریئیکٹنٹ سائڈ پر لینئر مومنٹم ہوگا اور پروڈکٹ سائڈ پر لینئر مومنٹم ہوگا, اٹ مسٹ بی کنزروڈ. سملرلی دیئر ول بی دا کنزرویشن آف اینگولر مومنٹم. ہمارے ساتھ ریئیکٹنٹ کا اینگولر مومنٹم اور پروڈکٹ کا اینگولر مومنٹم یہ سیم ہوگا. اور پھر اینگولر مومنٹم ہمارے ساتھ دو طرح سے ہوتا ہے. ایک ہمارے ساتھ ہوتا ہے آربیٹال اینگولر مومنٹم اور دوسرا ہمارے ساتھ ہوتا ہے اسپن اینگولر مومنٹم. تو دیئر ول بی دا کنزرویشن آف لینئر مومنٹم اینڈ دیئر ول بی دا کنزرویشن آف اینگولر مومنٹم. ففتھ نمبر پر کیا ہمارے ساتھ کنزرو ہوگا؟ دیٹ از دا کنزرویشن آف ماس انرجی. یہ بات یاد رکھ لیں, کنزرویشن آف ماس انرجی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ واٹ از دا میننگ آف کنزرویشن آف ماس انرجی؟
دی بارے کې څوک کمنټ ورکوي کنزرویشن آف ماس انرجی. یہ کنزرویشن آف ماس نہیں بتا رہا, کنزرویشن آف ماس انرجی میں پوچھ رہا ہوں. کنزرویشن آف ماس انرجی تو بھائی استاد جی تم ٹیچنگ کرے گا پوچھ مجھے کہو کا کنزرویشن آف ماس انرجی. Mass converted into energy, energy converted into mass. ہاں Stein equation is equal to څه مطلب ماس ډیفیکٹ ہاں نو کنزرویشن آف ماس انرجی څه مطلب شو؟ سر جی هغه انرژي چې کم هغه ماس ډیفیکټس تراوي سر جی هغه انرژي چې کم ریلیز شوی وي سر جی. ګوره ما دا لیکلي که نه چې ماس انرجي به کنزرو وي. څه به کنزرو وي؟ ماس انرجي به کنزرو. نو کوېسچن دا دی چې دا ماس انرجي مطلب sir سره reactant side ماس ته انرجي. mass sir reactant side ته mass چې کم دی سره چې کم انرژي تر چینج شوی وي ها هغه مطلب سیم به وي سر. ها ګورې کنزرویشن آف ماس انرجي عزیزه ته څه وایي؟ خیر دې مړه وکړه کمنټ وکړه دا خو خبره نه شوی. ها ګورې کنزرویشن آف ماس انرجي مطلب دا دی که نه دا ما سره زیو جنرل ریاکشن لیکم A پلس X او دا دی موږ سره Y پلس B. ګورې د کنزرویشن آف ماس انرجي مطلب دا دی چې تاسو به داسې وکړئ په ریاکټنټ سایډ باندې موږ سره څه وکړئ A پلس X دی. مطلب یو موږ سره A دی او بل موږ سره څه وکړئ هغه X دی. نو کنزرویشن آف ماس انرجي مطلب دا دی چې ټولو نه اول به تاسو کیلکولیټ کړئ ریسٹ ماس انرجی آف اے. کس کو ہم کیلکولیٹ کریں گے؟ ریسٹ ماس انرجی آف اے. اور ریسٹ ماس انرجی یہ کس کے برابر ہے؟ تو اٹ از گیون بائی اے فیمس ریلیشن which is equal to mass of A into C square. اب دیکھ لیں میں ایک ایگزامپل لیتا ہوں. مثلا یہ A میرے ساتھ کیا ہے؟ یہ A میرے ساتھ کون ہے؟ پروٹان ہے. یہ میرے ساتھ کون ہے؟ پروٹان ہے. تو ریسٹ ماس انرجی آف پروٹان کا مطلب یہ ہوگا کہ پروٹان کا اپنا ماس ہمیں معلوم ہے کہ اس کا ریسٹ ماس کتنا ہے. تو دیٹ از equal to 1.673 ملٹیپلائڈ بائی 10⁻⁻27 کلو گرام. تو آپ اس طرح کریں گے کہ پروٹان کا جتنا بھی ماس ہے جتنا بھی ہے وہ آپ کس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے؟ سی اسکوائر کے ساتھ. اس سے جو انرجی آتی ہے اس کو کہا جاتا ہے ریسٹ ماس انرجی آف اے. مثلا یہ عزیز ہے اور یہ ریسٹ میں ہے. اگر ہم اس کا ریسٹ ماس انرجی معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس کا ماس لگ بھگ 60 کلو گرام ہے. تو 60 کلو گرام کو ہم ملٹیپلائی کریں گے کس کے ساتھ؟ سی اسکوائر کے ساتھ. اس سے جو انرجی آتی ہے اس کو کہا جاتا ہے ریسٹ ماس انرجی آف دس پرسن. تو آپ اس طرح کریں گے کہ آپ اس اے کا ریسٹ ماس انرجی معلوم کریں گے. پھر سیکنڈ کیا کریں گے؟ ہم معلوم کریں گے ریسٹ ماس انرجی. ہم کیا معلوم کریں گے؟ ریسٹ ماس انرجی آف ایکس. ایکس ہمارے ساتھ کون ہے؟ ایکس ہمارے ساتھ دس از دا ٹارگیٹ. تو ہم اس طرح کریں گے دس از ماس انٹو ایکس دس از سی اسکوائر. ٹھیک ہے. پھر تھرڈ اسٹیپ پر آپ کیا کریں گے؟ اب اگر فار ایگزامپل یہ ہمارے ساتھ پروجیکٹائل ہے اور یہ پروجیکٹائل میرے ساتھ پروٹان ہے اور یہ پروٹان جو ہے یہ نیوکلیس کو ہٹ کر رہا ہے. تو اب یہ پروٹان تو موشن میں بھی ہے تو اس کے ساتھ کون سی انرجی ہے؟ اس کے ساتھ کائنیٹک انرجی ہے. تو آپ کیا معلوم کریں گے؟ یو ول فائنڈ آؤٹ دا کائنیٹک انرجی آف اے. اور اس کو میں بس سمپل یوں ریپرزینٹ کرتا ہوں. کائنیٹک انرجی آف ای از ایکول ٹو ای اے. دس از ای. اور پھر اگر ہمارے ساتھ یہ ٹارگیٹ ریسٹ میں نہیں ہے، اگر یہ ریسٹ میں نہیں ہے تو یہ ٹارگیٹ جو ہے اس کی بھی کائنیٹک انرجی ہوگی. اینڈ دس از دا کائنیٹک انرجی آف دا ٹارگیٹ ایکس. دس از ایکول ٹو ای ایکس. تو کنزرویشن آف ماس انرجی کا مطلب یہ ہے کہ آپ ماس انرجی کا مطلب کیا ہے؟ کنزرویشن آف ماس انرجی کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات یاد رکھ لیں کہ لیفٹ ہینڈ سائڈ پر یہ جو اے ہے اس کی ریسٹ ماس انرجی وچ از ایم اے سی اسکوائر. پھر ایکس ہے اس کی ریسٹ ماس انرجی ایم ایکس انٹو سی اسکوائر. پھر ہمارے ساتھ اے ہے اس کی کائنیٹک انرجی. پھر ہمارے ساتھ ایکس ہے اس کی کائنیٹک انرجی. یہ کس کی برابر ہوگی؟ یعنی
लेफ्ट हैंड साइड पर इसकी रिस्ट मास एनर्जी, इसकी रिस्ट मास एनर्जी, इसकी काइनेटिक एनर्जी और इसकी काइनेटिक एनर्जी, इन चारों टर्म्स को हम ऐड करेंगे। फिर इसी तरह हम राइट हैंड साइड पर भी, यानी इसी तरह हम राइट हैंड साइड पर भी, ये हमारे साथ y है, तो हम y का रिस्ट मास एनर्जी मालूम करेंगे। तो जिस तरह मैंने MAC² लिखा है तो मैं लिखूंगा MYC²। फिर ये हमारे साथ b है तो इसकी रिस्ट मास एनर्जी मालूम करेंगे MBC²। फिर अगर ये y बनता है और ये मोशन करता है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी में लिखूंगा दिस इज EY, और ये b अगर मोशन करता है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी में लिखूंगा दिस इज EB। तो ये जो रिस्ट मास एनर्जी को आप काइनेटिक एनर्जी के साथ ऐड करते हैं तो हम इसको मास एनर्जी बोलते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड पर जो हमारे साथ ये मास एनर्जी है और राइट हैंड साइड पर हमारे साथ जो मास एनर्जी है इट विल रिमेन सेम। इसी को कहा जाता है कंजर्वेशन ऑफ मास एनर्जी बोलते हैं। जस्ट अ मिनट खबर टोलिकुम यानी हमारे साथ अब ये जनरल रिप्रेजेंटेशन है दा यो जनरल रिप्रेजेंटेशन दे उस गोरा देखिए उस क्वेश्चन राइज की बनाशा क्वेश्चन की देखिए मे भी योकस दा क्वेश्चन का चे सर कदा टारगेट से दा मुसरा पर रेस्ट की विदा पर से की वी नो बस द देना बाब याद टारगेट वाला एनर्जी छे अगबतर लिरिशी अगबतर सिशी अब लिरिशी उस दा हो दा यो जनरल रिएक्शन यो स्पेसिफिक है उसका यो स्पेसिफिक सपोज दाव कर कि सर का फॉर एग्जांपल दा टारगेट छे अगमुक सर सोकवी दा टारगेट मा सर एक्स ते द ए पजे मा दिमा सर गामा ने न बिया बा दा मुक सर ए न दा ए वाला टर्म बद देना बिया त सकड़ी अगबतर लरे करी दा यो जनरल रिएक्शन वो स्पेसिफिक बिया ताल त गोरा सोक पर रेस्ट के लिए सोक प्रमोशन के लिए सोक सकी न बिया आगा शांति का। तो हमारे साथ लेफ्ट हैंड साइड पर मास एनर्जी और राइट हैंड साइड पर मास एनर्जी सेम आएगा। इसी को कहा जाता है द कंजर्वेशन ऑफ मास एनर्जी। अब लास्ट जो इस न्यूक्लियर रिएक्शन का लास्ट जो हमारे साथ है दैट इज अबाउट व्हाट, इट इज अबाउट द Q वैल्यू ऑफ द रिएक्शन। यहाँ पर एक बात याद रख ले, जिस तरह हम वहां पर आप लोगों ने इससे पहले केमिस्ट्री में भी रिएक्शन के बारे में आप पढ़ चुके हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन के बारे में, एंडोथर्मिक रिएक्शन के बारे में, और हमने वहां पर ये कहा है कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन वो होते हैं जिसमें एनर्जी रिलीज होती है, लेकिन वहां पर केमिस्ट्री में और यहाँ पर थोड़ा फर्क है। फर्क ये है कि वहां पर हमें जो एनर्जी मिलती थी, वहां पर जो हमें एनर्जी मिल रही थी एक्सोथर्मिक में वो हीट की शक्ल में थी, और वहां पर जब हम उसको रिएक्शन दे रहे एनर्जी दे रहे थे तो वो भी हीट की शक्ल में। यहाँ पर जो हमारे साथ एक्सोएर्जिक रिएक्शन है, एंडोएर्जिक रिएक्शन है, तो न्यूक्लियर रिएक्शन में हमें जो एनर्जी मिलती है दिस इज इन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक एनर्जी। और सिमिलरली जो हमारे साथ एंडोएर्जिक रिएक्शन है जिसमें हम एनर्जी देते हैं तो दैट इज इन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक एनर्जी। तो बी अवेयर यहाँ पर न्यूक्लियर रिएक्शन में वी आर गेटिंग द एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक। तो अब देख ले हमारे साथ जो Q वैल्यू ऑफ द रिएक्शन है, हम किस तरह एनर्जी को कैलकुलेट कर सकते हैं, किसी रिएक्शन में Q वैल्यू को किस तरह कैलकुलेट करेंगे। तो Q वैल्यू का आसान तरीका ये है कि आप क्या लिख ले, मास ऑफ द रिएक्टेंट लिख ले, और इससे आप क्या माइनस कर ले, मास ऑफ द प्रोडक्ट मल्टीप्लाइड बाई C²। तो हम देख लें दो पॉसिबिलिटी है, बल्कि तीन पॉसिबिलिटी है, तीसरी पॉसिबिलिटी क्योंकि हमने स्टार्ट में की है। तो अब देख ले अगर मास ऑफ रिएक्टेंट ये मास ऑफ द प्रोडक्ट से ज्यादा हो, मतलब रिएक्टेंट का मास ज्यादा है और प्रोडक्ट का मास हमारे साथ कम है, तो आप खुद बता सकते हैं कि सर जब यहाँ पर मास कम होता है तो व्हाट हैपन टू दैट डिफरेंस इन मास, वो किस में कन्वर्ट होता है, दैट इज इनटू द एनर्जी। तो फिर सच काइंड ऑफ द रिएक्शन आर कॉल्ड एक्सोएर्जिक रिएक्शन। तो एक्सोएर्जिक रिएक्शन वो होते हैं जिसमें यहाँ पर मैंने पहले मास ऑफ द रिएक्टेंट लिखा है माइनस मास ऑफ द प्रोडक्ट। तो जब रिएक्टेंट का मास ज्यादा है और प्रोडक्ट का मास कम है तो इसका मतलब तो ये है कि हमें एनर्जी मिल रही है, तो इट मीन फिर यहाँ पर ये जो Q की वैल्यू है ये एक्सोएर्जिक रिएक्शन के लिए क्या होगी, इट विल बी पॉजिटिव। और अगर बात ये है कि हमारे साथ रिएक्टेंट साइड पर मास कम है और प्रोडक्ट साइड पर ज्यादा है, तो इसका मतलब ये है हमारे साथ मास क्या है वो बढ़ गया। तो व्हाट हैपन, फिर सच काइंड ऑफ द रिएक्शन में हमारे साथ हमने उसको एनर्जी देना होगा। तो इट मीन
جو एंडोएर्जिक रिएक्शन होंगे इसमें रिएक्टेंट का मास हमारे साथ कम होगा और प्रोडक्ट का मास ज़्यादा होगा, तो कम से अगर हम ज़्यादा माइनस कर ले तो इट विल बी नेगेटिव। फिर यहाँ पर हमारे साथ जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, एक्सोएर्जिक रिएक्शन है, तो एक्सोएर्जिक रिएक्शन में चूंकि एनर्जी हमारे साथ पॉजिटिव है और पॉजिटिव एनर्जी का मतलब है कि वी आर गेटिंग द एनर्जी, तो इसका मतलब ये है कि ये एनर्जी किस शक्ल में होती है, ये काइनेटिक एनर्जी की शक्ल में होती है। मीन जो हमारे साथ प्रोडक्ट बनते हैं तो दे आर मूविंग विद सर्टेन वेलोसिटी, और जब वो मोशन करते हैं तो इसके साथ जो एनर्जी होती है दैट इज द काइनेटिक एनर्जी। तो इसका मतलब ये होगा कि एक्सोएर्जिक रिएक्शन में प्रोडक्ट की काइनेटिक एनर्जी और रिएक्टेंट की काइनेटिक एनर्जी के मुकाबले में ज्यादा होगी। फिर एंडोएर्जिक में क्या होगा, उलट होगा। द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द प्रोडक्ट इट विल बी लेस देन द काइनेटिक एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट। सर काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव हो सकती है सर? काइनेटिक एनर्जी तो नेगेटिव नहीं हो सकती। यहाँ पर इस नेगेटिव का बस मैं क्वेश्चन को समझ गया, जवाब जानने गोरा दिलता दे नेगेटिव मतलब दाने काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव रा दिलता दे नेगेटिव मतलब दारे असल के पदे नेगेटिव की स्ता एनर्जी वर्क लदा अगी रिएक्शन ला और अगर एनर्जी ता तबिया कारशी पर प्रोडक्ट के द मास पर शक्ल के। इट डजंट मीन कि यहाँ पर एनर्जी नेगेटिव है, इट मीन वी आर गिविंग द एनर्जी in the form of kinetic and that energy is basically we see on the right hand side in the form of mass। अब यहाँ पर हमारे साथ जाहिर बात है एनर्जी रिलीज होती है और इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। जो एक्सोएर्जिक रिएक्शन होगा उसमें रिएक्टेंट का मास प्रोडक्ट के मुकाबले में ज्यादा होगा और एंडोएर्जिक में रिएक्टेंट का मास वो प्रोडक्ट के मुकाबले में कम होगा। अब हमारे बुक में जो इसी से रिलेटेड एक रिएक्शन है तो ये वाला वो रिएक्शन है जो मैंने बिल्कुल स्टार्ट में आपको बताया। इस रिएक्शन में आप देख लें हमारे साथ हीलियम जो है ये प्रोजेक्टाइल था और नाइट्रोजन हमारे साथ क्या है, ये टारगेट, और ये दोनों हमारे साथ क्या है, ये रिएक्टेंट साइड पर आते हैं। तो इन दोनों की मासेस को आप जमा कर लें तो हमारे साथ इतना मास आता है और यहाँ पर U क्या है, U इज द एटॉमिक मास यूनिट। जब हम न्यूक्लियर फिजिक्स में यहाँ पर मासेस का डिफरेंस निकालते हैं तो यहाँ पर हम उसके लिए एक छोटा यूनिट यूज करते हैं, एटॉमिक मास यूनिट। आपने पढ़ा होगा कि बाज़ औक़ात हमें छोटी यूनिट की ज़रूरत होती है, बाज़ औक़ात हमें बड़ी यूनिट की। मसलन तो बचरतम दवा नौरी चर दियोगी की मास शरे अगर सुमरा टना है मतलब ऐसे खनख का रखीगी ग्राम की दा एक्सप्रेस कीगी करना। तो दैट इज़ वाई हमारे साथ जो न्यूक्लियर मासेस है इसके लिए AMU एटॉमिक मास यूनिट हम डिफाइन करते हैं। तो हमारे साथ ये कितना है, इतना AMU बनता है और ये हमारे साथ प्रोडक्ट है। तो इन दोनों को जमा कर ले, ये हमारे साथ प्रोडक्ट का मास है। अब देख ले यहाँ पर भी 18 है और यहाँ पर भी 18 है, फिर पॉइंट के बाद 2 सिफर और पॉइंट के बाद 2 सिफर, लेकिन यहाँ पर 5 है और यहाँ पर 6 है। तो आप देख रहे हैं कि हमारे साथ रिएक्टेंट का मास वो छोटा है और प्रोडक्ट का मास ज्यादा है। तो आप खुद देख ले कि हमारे साथ जब रिएक्टेंट का मास कम हो और प्रोडक्ट का मास ज्यादा हो तो फिर वो एंडोएर्जिक होते हैं, वहाँ पर माइनस साइन आएगा। तो यहाँ पर रिएक्टेंट का मास डाल ले, प्रोडक्ट का मास डाल ले, तो यहाँ से C² के साथ मल्टीप्लाई कर ले तो इससे आएगी -1.192 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब इस नेगेटिव साइन का सिग्निफिकेंस क्या है, इन व्हाट डज दिस मीन? गोरे दे असल की मतलब डाले चेक फॉर एग्जांपल दामुग सरा नाइट्रोजन न्यूक्लियस है और इस नाइट्रोजन के ऊपर जब हम अल्फा को बम्बार्ड करेंगे तो इस अल्फा के साथ कितनी काइनेटिक एनर्जी होनी चाहिए, 1.192 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यानी ये इस न्यूक्लियर रिएक्शन के लिए एक तरह से थ्रेशोल्ड एनर्जी है। यानी अगर इस अल्फा के साथ जो काइनेटिक एनर्जी है अगर ये 1.192 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होगी, अगर इससे ये कम होगी तो फिर हमारे साथ क्या ये न्यूक्लियर रिएक्शन होगा, दिस न्यूक्लियर रिएक्शन विल नॉट टेक प्लेस। So that is why for such kind of the nuclear reaction, the energy must be equal or it will be greater than 1.192 mega electron volt energy। इसी को हम threshold energy भी कह सकते हैं कि this is the threshold energy for this nuclear reaction। तो यहाँ पर मैंने लिखा है कि 1 AMU ये कितनी एनर्जी के इक्विवेलेंट है, इक्विवेलेंट तो आप आसान मालूम कर सकते हैं E is equal to this is mc²। तो यहाँ पर वो 1 MU का मास पुट कर ले, कुछ 1.6 into 10⁻27 किलोग्राम है और इसके साथ आप C² मल्टीप्लाई कर ले तो 1 AMU
یہ اتنے انرجی کے برابر آتا ہے. اب اس کو جول میں بھی کنورٹ کر سکتے ہیں. الیکٹران وولٹ کی جگہ پر ہم ڈال دیں 1.6 ملٹیپلائڈ بائی 10⁻⁻19 جول. تو یہ ہمارا ڈسکشن تھا اباؤٹ دا نیوکلیئر ریئیکشن. اب نیوکلیئر ریئیکشن کا جو ایگزامپل ہے تو اب ان میں سے ایک ایگزامپل کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے, اس کے اوپر ہم چرچا کریں گے. اینڈ دیٹ ریئیکشن از اے نیوکلیئر فشن ریئیکشن. تو اب ہم شروعات کرتے ہیں نیوکلیئر فشن ریئیکشن.